अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, खुश रहो, आबाद रहो, हमेशा तंदुरुस्त रहो। सॉरी। देखिए, मैं आपको ना आज एक चीज़ दिखाने लगी हूँ। ये है बैंगन का पौधा, प्लांट। और ये देखें कितना प्यारा सा एक बैंगन लगा है और कितने फूल हैं। 1 2 3 और 4 5 6 7 8 9 10 इसको फूल लगे हैं तकरीबन। और ये मेरा मिर्चों का प्लांट है। ये भी मिर्चों का मैंने बीज लगाए थे, मिर्चें चल पड़ी हैं। और ये मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ के कद्दू, इंग्लिश कद्दू। ये देखें ये कितने लगे हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 लगे हैं। कुछ फूल हैं, कुछ वो हैं कद्दू, जिसे कद्दू कहते हैं। पीले रंग के कद्दू जो होते हैं यहाँ पे मिलते हैं बाज़ार में। और ये मेरा सनफ्लावर का पौधा है, बड़ा ही हो रहा है। मेरे ख्याल फूल बन रहे हैं इसके भी ना, ये अंदर से फूल बन रहे हैं इसके। ये देखें, ये इसके अंदर फूल बनने शुरू हुए हैं। फूल लगेंगे इसको। ये मेरी नवासी ने बीज लेके आई थी, तो पनीरी लगाई, फिर हमने वो फूल पनीरी पड़ी, फिर हमने फूल लगाए। ये मेरे टमाटर भी लग रहे हैं। अब देखिए गर्मी से कैसे बेचारे मुरझा गए हैं पौधे, फूल बिल्कुल मुरझा गए हैं फूल। हाय, फूलों ख़राब नहीं होना, मेरे प्यारे प्यारे फूलों ख़राब नहीं होना। ये मेरा कल जो तनूर बनाया था, वो रात को मैंने ढाँप दिया था, थोड़ी रिमझिम होने लगी थी बारिश, तो अब सूखने के लिए रखा हुआ है। देखेंगे अब कितना टाइम लेता है, ये कितने दिन। और मैं आपको एक टोटका बताने वाली हूँ, वो आपने शुरू से लेके आखिर तक ज़रूर सुनना है, और हो सकता है कि किसी के काम आ जाए किसी के काम आ जाए। अभी मैं आपको टोटका बताऊंगी, बहुत ही अच्छा आजमाया हुआ टोटका है। तो मेरे जो टोटके होते हैं, बिल्कुल आपको छोटे छोटे टोटके होते हैं और बिल्कुल अच्छे टोटके होते हैं। ये नहीं कि कोई बहुत मुश्किल चीज़ है जो मैं आपको बता रही हूँ और वो कर नहीं सकते आप, बड़ी आसानी से कर सकते हैं, बड़ी आसानी से चीज़ें मिल सकती हैं। तो आप ना लोग वीडियो देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते, उसका मुझे बहुत ही दुख होता है। तो ना कमेंट करते हैं, बहुत कम लोग कमेंट कर रहे हैं। अब कभी कभी कोई नया आ जाता है और उसका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ मैं नाम लेना। अब नया आशा है, वो आशा साहब हैं, उन्होंने किया है, बहुत बहुत शुक्रिया। एक सितारा साहब हैं, उनका नाम मैं भूल गई थी उस दिन, उन्होंने भी किया है। तो अगर फिर वो वीडियो देखें तो कमेंट ज़रूर करें। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो काफ़ी लोगों की मैंने शुक्रिया अदा करना था, जिन्होंने भी कमेंट किए हैं, उनका बहुत शुक्रिया दिल से। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि मेरी पहले रॉक्सी देख लें, वो डॉगी, वो बैठी है डॉगी। तो अब मैं आपको टोटका बताने लगी हूँ। टोटका क्या, बल्कि इलाज ही समझे, इलाज। अल्लाह ना करे कोई ऐसे मर्ज़ में मुब्तला हो। सबके लिए दिल से दुआ है कि अल्लाह ताला सभी बच्चों को तंदुरुस्त रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और ये है कि जिनके दिमाग को असर हो जाता है, दिमाग मतलब ख़राब हो जाता है, अच्छे भले होते हैं और उनका दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं रहता, उनके लिए मैं आपको इलाज बताने लगी हूँ। तो दवाई नहीं है, बड़ा ही आसान। पाकिस्तान में तो आप कर सकते, यहाँ का मुझे पता नहीं कि यहाँ आप ये कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, कि आपको वो चीज़ मिले ना मिले। टोटका ये है, इलाज ये है कि 7 बकरों का मगज़ लेना है,
7 بکروں کا مغز لینا ہے، وہ مغز لے کے آپ نے سالن بنانا ہے۔ اس کا سالن بنا کے اگر ایک بندے کے لیے بنا رہے ہیں تو آپ پھر وہ سالن کٹھا ہی بنا لیں۔ 7 مغزوں کا کٹھا سالن بنانا ہے، ایک نہیں کہ باری باری بنانا ہے۔ کٹھا بنا کے آپ اس کو پھر فریج میں رکھ سکتے ہیں، اس کو وہ کھلائیں، جو بیمار ہے نا اس کو وہی سالن کھلائیں۔ جتنی دیر وہ ٹھیک نہیں ہوتا آپ لائیں اور پکائیں اور اس کو وہی سالن کھلائیں، بجائے کہ کسی اور چیز کا سالن وغیرہ کھائے، وہ یہ مغز ہی کھائے پکا کے، کچا نہیں دینا۔ انشاءاللہ مریض تندرست ہوگا۔ انشاءاللہ میری دعائیں ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کے بچے کو بھی اس مرض میں مبتلا نہ کرے، آمین ثم آمین۔ تو یہ آپ جو بھی لوگ سن رہے ہیں یہ مذاق نہیں ہے، میں بالکل صحیح بتا رہی ہوں، یہ آزمایا ہوا میں نے دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، یہ چیز دیکھی ہے کھلاتے ہوئے کرتے ہوئے۔ تو یہ ضرور آزمائیں، یہ بہت ہی اچھا ٹوٹکا ہے۔ تو آپ کٹھا لا کے آپ تھوڑا تھوڑا کر کے بھی 7 مغزوں کو ملا کے، بکرے کے مغز جو ہوتے ہیں ان کو ملا کے رکھ سکتے ہیں اور تھوڑا تھوڑا کر کے وہ پکا کے دے سکتے ہیں۔ پیاز، تھوم، ادرک سب کچھ ڈال کے جیسے سالن پکاتے ہیں ایسے پکا کے سالن روٹی کے ساتھ کھا لیں۔ یہی آپ اس مریض کو آپ یہی کھانا کھلائیں اور نہیں کچھ بھی نہیں، یہی کھلاتے جائیں۔ انشاءاللہ اللہ یا اللہ تو ان سب کو بیماروں کو شفا دے اور کسی کو اس تکلیف میں مبتلا نہ کرے، آمین ثم آمین۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اب میں جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی لمبی زندگی دے، جن کی اولاد نہیں ان کو صحت والی اولاد دے، نیک اور صحت والی اولاد دے، اور جن کے گھر نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے گھر دے، اچھے گھر، پیارے گھر دے، اور جو بیمار ہیں ان کو پھر میں کہہ رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ تندرستی دے، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزی دے، جو لوگوں کو بیچاروں کو جاب نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو جاب عنایت فرمائے اور ترقی دے، جاب میں جو کاروبار کرتے ہیں انہیں کاروبار میں ترقی دے، آپس میں حسن سلوک، حسن اتفاق دے۔ خدا کے لیے میں ان لوگوں سے کہنا چاہتی ہوں، یاد رکھیں ایک بات، جو کسی کا دل کو تکلیف پہنچاتا ہے اللہ تعالیٰ اسے کبھی معاف نہیں کرتا۔ کسی کے دل کو نہ دکھائیں، کسی کے دل کو نہ دکھائیں، خدا کے لیے کسی کے دل کو نہ دکھائیں۔ بہت ہی برا عمل ہے یہ، بچیں ان چیزوں سے، نہ ایسی بات کریں کہ کسی کو اتنا دکھ پہنچے کہ اس کے دل سے کوئی بد دعا نکل جائے آپ کے لیے۔ اب میں آپ کو سب کو بڑے پیار اور محبت سے خدا حافظ کہتی ہوں۔ مجھے دعاؤں میں خاص یاد رکھیں، میری ویڈیو دیکھیں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ ضرور کریں، اور جہاں بھی ہیں اس شہر یا ملک کا نام ضرور لکھیں تاکہ میں ان کا شکریہ ادا کر سکوں کہ کون کون میری ویڈیو دیکھ رہا ہے۔ خدا حافظ۔